आदाब, मांगदना में एक बार फिर खुश आमदीद। कल जो आपने बैठक देखी उसमें फैसल सफदरी साहब प्रोविंशियल मिनिस्टर फॉर यूथ हैं, मुत्तहिदा कौम मूवमेंट साहब का ताल्लुक़ है, और 3 रिप्रेजेंटेटिव थे यूथ के, बिलाल मीर साहब, हिबा नाज साहिबा, आयशा ताजवर साहब। आप सबका बहुत शुक्रिया। फैसल साहब ख़ास तौर पर मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने वक्त निकाला और हमारे साथ बैठे रहे। जहाँ पे बात आके ठहरी थी वो ये थी कि MQM के पास क्लाउड है, ताकत है। MQM जब अपने वर्कर्स के साथ ज़्यादती के ऊपर वो मसल दिखाना चाहता है तो दिखाता है। MQM जब असेंबली और सेनेट के बाहर धरना देना चाहता है तो देता है। MQM गवर्नमेंट को प्रेशराइज़ करना चाहता है तो करता है। लेकिन फिर भी ये हुकूमत जो कि बज़ाहिर बड़ी ज़ालिम है, वो इनके ANP के, JUI के और एक अरसे तक PMLN के कंधे पे चलती रही। सबसे बारी बारी सवाल किया जा सकता है, लेकिन आज सवाल इनसे है। ये मैं यूँ कह रहा हूँ कि लोग ये कहेंगे भाई इनसे क्यों, उनसे क्यों नहीं, उनसे अलग अलग जवाब लेंगे, लेकिन इनसे आज बैठक है तो उनसे सवाल कि ये क्यों। कल की बात में इन्होंने ये फरमाया कि भाई अगर शायद मैं अल्फाज इस्तेमाल करूँ तो उनको गलत लगें तो मैं सीधा इनके पास जाऊँगा ताकि तस्दीक कर सके कि ब्लैकमेल हो जाते हैं। कम से कम इम्प्लाई ये किया गया कि अगर हम हुकूमत से निकलते हैं तो बड़ी कुट लगती है, मार कुट होती है। माजी में देखा जाए कि जब हम असम्बलीज़ में नहीं थे तो बहुत कत्ल गारत हुई। मैं उसमें थोड़ा सा तज्जिया कर देता हूँ कि जब यहाँ से ये हुकूमत छोड़ने की कोशिश करते हैं आजकल, तब भी कराची में कत्ल गारत शुरू होती है। लियारी में ऑपरेशन करने का कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा, वो पकड़ने गए थे, वो तो स्टैंड ऑफ हो गया, चल रहा है। इन्होंने ये भी कहा कि शायद लियारी से कुछ ना कुछ निकलेगा। जो सवाल यहाँ से आ रहे थे वो ये कि आप जबकि चेंज की बात करते हैं, जब आप पास ताकत है तो उसका सही इस्तेमाल नहीं कर रहे, उसका आपको जवाब देना चाहिए। फैसल साहब मैंने कोई गलती की हो तो तस्दीक कर दीजिए। बिल्कुल, आपने जो बात जिस पे आखिरी था रेफरेंस में दे रहा था, जो मैं अपना पॉइंट मेक करना चाह रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि हमने कोई बहुत काम किया जब हमारे पास बल्दियाती हुकूमत आई थी, लेकिन मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ कि हमारी जो नीयत है, हमारी जो विलिंगनेस है और हमारा जो पोटेंशियल है कि गिवन ए चांस, सिस्टम इस तरह का है और मौका ऐसा है तो वी हैव प्रूव्ड कि काम करना है। और काम आपकी बल्दियाती हुकूमत की अभी आपने बात की है, आपका बल्दियाती निज़ाम गवर्नमेंट ने ख़त्म कर दिया था, उस पर भी आपने कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया, आपने कुछ कहा नहीं उसके लिए। ऐसा नहीं है कि उस पर कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, सिलसिला ऐसा है। देखिए गम तो समझौता तो कर लिया गम से। नहीं फैसल भाई, ऐसा नहीं है। देखें मैं आपको बताऊं कि उस निज़ाम से MQM का परसेप्शन कम्प्लीटली चेंज हो गया था, एटलीस्ट आई डोंट नो फॉर एनीवन एल्स बट फॉर मी। तो इख्तियार जो थोड़ा बहुत था उसमें लोकल गवर्नमेंट्स के पास, तो उसमें हमने परफॉर्म किया। जो आपने कहा ना कराची में हुआ, सिंध में नहीं हुआ, इसलिए कि मेरे नाज़मीन नहीं थे। मेरा तो नवाब शाह तालका में थे। नवाब शाह का तालका रूरल सिंध का सबसे ज़्यादा बेटर डेवलप्ड तालका है। फंड उसको उतने नहीं मिलते थे, लेकिन एक चेक एंड बैलेंस था लीडरशिप का। अब सिलसिला क्या है, पाकिस्तान का आइन है, उसका आर्टिकल 140A, जो 18th अमेंडमेंट सारी की सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ ने उसको सपोर्ट किया और हाउस ने किया, वो डिक्टेट करता है कि एवरी प्रोविंस शैल हैव लोकल गवर्नमेंट्स, लोकल बॉडीज़ नहीं कहता, वो कहता है लोकल गवर्नमेंट्स, जिनके पास एडमिनिस्ट्रेटिव, फाइनेंशियल, पॉलिटिकल अथॉरिटी होगी। क्लियर है? सिर्फ पीपल्स पार्टी को हटा दीजिए इस तरफ, अब बलूचिस्तान चले जाइए, आप पंजाब चले जाइए, PMLN है, या खैबर पख्तूनख्वा चले जाइए, ANP मौजूद है, इनकी गवर्नमेंट्स वहाँ पे मौजूद हैं। किसी ने भी लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस नहीं करवाए, ना करवाना चाहते हैं। वजह उसकी क्या है? वजह है वो पॉलिटिकल एक स्टाइल और कल्चर कि मैं कहने को तो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात करता था, और लेकिन इस्लामाबाद से पार्स लेके प्रोविंशियल कैपिटल नहीं चाहते कि डिस्ट्रिक्ट्स में और यहाँ चला जाए। हमारा जो पॉइंट है वो MQM का पॉइंट नहीं होना चाहिए, वो तो पाकिस्तान के हर समझदार शहरी का इसलिए होना चाहिए कि आर्टिकल 140A डिक्टेट करता है, आइन कह रहा है। दूसरी बात ये कि लोकल गवर्नमेंट में अगर आपकी नीयत है काम करने की तो आप काम कर सकते हैं, और डिलीवरी यहीं पर है। ये जो यहाँ सड़क खुली हुई है तो हमेशा ऐसी ही बनेगी, कैसे जैसी अभी है। आप किसी न किसी तरह की कोलिशन में होंगे, फिर आप कहीं ना कहीं मजबूर होंगे, और यही कत्लो गारत चलता रहेगा, यूँ ही असलहा निकलता रहेगा। कभी ऑपरेशन लियारी पे होगा, कभी अजीज़ाबाद पे होगा, और कराची यूँ सफ़र करता रहेगा। लोकल गवर्नमेंट का नहीं, देखें लोकल गवर्नमेंट का मैं पॉइंट, ये पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए एक बहुत बड़ा क्वेश्चन था कि हम कहते तो ये हैं कि जनाब फ़ौजी हुकूमतों के ज़माने में क्यों लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन होते हैं, तो भाई पॉलिटिकल पार्टीज़ की जो हुकूमतें रही हैं, पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स रही हैं, उनको किसने रोका है कि वो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन नहीं करवाएं। जो आपने बात की यहाँ पर कि जी हमने कोई कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया और वो नहीं हुआ, अगेन हाउस में लेजिस्लेशन के लिए यू हैव टू हैव नंबर्स विद यू, अदरवाइज मेरे पास जो क्लाउड है या जो मैं उससे प्रेशर डाल सकता हूँ, मैंने प्रेशर डाला ना, मेरे प्रेशर की वजह से अभी तक
جو لوگوں کی خواہش تھی 79 کے روٹن لوکل باڈیز سسٹم نہیں ریوائیو ہوا, اس کی بنیاد پر الیکشن نہیں ہوا ہے. نئے الیکشن سر سن لیجیے, لوگوں نے یا کمشنری نظام کی بنیاد کے اوپر سندھ میں اربن اور رورل کی اتنی بڑی ڈیوائڈ پیدا کرنے کی کوشش کی فیصل بھائی کہ ایسا لگ رہا تھا کہ یہاں فسادات ہوں گے. نہیں, میرا کیا پوائنٹ تھا, میں کمشنرز کے خلاف نہیں تھا, میرا صرف پوائنٹ یہ تھا کہ کمشنرز میئر کے انڈر میں ہونے چاہیے جو پبلک ریپرزینٹیٹیو ہے. آپ کے پوائنٹ سارے اچھے ہیں, میں مانتا ہوں. آپ نے فرمایا کہ جب ہمیں موقع ملا ہم نے کام کیا, لیکن وہ نظام آپ کی اس گورنمنٹ نے ابھی پھر ختم کر دیا. ابھی جو مذاکرات ہوئے ہیں, ابھی تو سپریم کورٹ ہماری جاگی ہے اور سپریم کورٹ نے کہا کہ جناب ڈیٹ دیجیے لوکل گورنمنٹ کے الیکشن کو. تو ساری جو پروونشل گورنمنٹس ہیں انہوں نے ڈیٹ دینی, شاید پنجاب نے نہیں دی, باقی سب نے دے دی. یہاں پر ہم نے لوگوں نے اس کو ایشو بنا لیا اربن اور رورل کا, لوگوں نے اس کو پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کا ایشو بنا لیا. 79 نہیں بھائی میں نے کہاں سے بنایا, باقی جماعتوں نے. نہیں آپ لوگ, میں اور آپ تھوڑی بناتے ہیں. آپ مجھے یو کین ناٹ کمپیئر ایپلز ود اورنج. آف کورس ایسا نہیں, آپ سیب کے درخت پہ لٹک رہے ہیں تو آپ چاہے کینو ہو, آپ لٹک سیب کے درخت پہ رہے ہیں. عجیب مثال ہے. آپ نے کہا ایپل اورنج, ایک درخت پہ سیب اور کینو لٹک رہے ہیں تو سب سیب ہیں. نہیں میرا دیکھیے, درخت چھوڑ دیجیے. میرا جو پوائنٹ آف ویو ہے, آپ کہہ دیجیے کہ غلط ہے, آپ کہہ دیجیے کہ میں نے یہ کہا کہ 2001 کا بھی جو لوکل گورنمنٹ ہے اس میں بھی بہت سارے اختیارات ہیں. مثال کے طور پہ پارکنگ پلازا بنا, ٹیکنیکل ہو رہے ہیں, ٹیکنیکل ہو رہے ہیں. میں بنیادی بات پہ آتا ہوں, میں بنیادی بات کے اوپر. یہ ٹیکنیکل پرابلمز جو ہے نا, اس میں مجھے نہیں جانا. میں ایز اے جنرل پبلک آپ کو جنرل ایشوز بتا رہی ہوں. ابھی آپ نے لیاری کے حالات کی جو مینشن کیا تھا, آپریشن ہوا ہے, آپ نے کراچی کے حالات کو بلیم کیا, ٹو سم ایکسٹینٹ آپ نے طالبانائزیشن پہ بلیم کر دیا. ٹھیک ہے, ٹو سم ایکسٹینٹ میں بلیم نہیں کر رہا, مطلب آپ نے ایک ریزن کنسیڈر کیا ہے, آپ نے اس کو بیچ میں گھسا دیا. اچھا میں نے گھسا, ایک ریزن آپ نے خیر کنسیڈر کیا ہے. میرا کویشچن یہ ہے کہ آپ نے ابھی بولا کہ لیاری میں کچھ آپریشن ہو رہا ہے, ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ کچھ لوگ پکڑے جائیں. ابھی دیکھتے ہیں آگے رزلٹ کیا ہوگا. اگر کل کو یہی آپریشن آپ کے کسی علاقے میں کیا جاتا ہے یا ایم پی کے کسی علاقے میں کیا جاتا ہے, تو کیا آپ ایز این ایم کیو ایم ریپرزینٹیو اس آپریشن کو ایکسیپٹ کریں گے اتنی ہی خاموشی سے جتنی خاموشی سے آپ نے لیاری کا آپریشن دیکھا ہے؟ ون تھنگ, ٹھیک ہے, ون تھنگ اس میں آپ کے اس کا میں میں نے پہلے میں اس میں تھوڑی سی اس میں ایڈ کر دوں, کیونکہ اس وقت ایک بڑا مصمم خیال ہے لوگوں کا کہ یہ جو ہے اپنے علاقے میں کر کے اگلی نظر عنایت جو ہے وہ کراچی کے باقی جماعتی مطلب عزیز آباد, لیاقت آباد اور اے این پی کے علاقوں پہ نظر عنایت ہونے والی ہے. لوگ کہنا ہے پیپلز پارٹی کے لیڈر ادھر ادھر کہہ رہے ہیں, خبروں میں آ رہا, آپ بھی سن رہے ہیں, میں بھی سن رہا ہوں, ہم دونوں ایک ہی خبریں سنتے ہیں. تو یہ اگلی نظر عنایت اگر آپ کی طرف ہوتی ہے تو سوال ہے کہ کیا ہوگا. اس دفعہ اس حکومت کا یہ ایک اسٹریٹجی ہے کہ انہوں نے اپنے علاقے سے سٹارٹ کر کے وہ باقی دوسری جو پارٹیز ہیں ان کے ایریاز میں جا کے پہ آپریشن کریں گے تاکہ آپ لوگ پھر کچھ بول نہیں سکیں اس کے خلاف. میں نے جو پہلے دریافت کیا تھا کہ وہاں آپریشن اگر ہو رہا ہے تو یہ سب کچھ شروع کیسے ہوا. پولیس وہاں کچھ لوگوں کی گرفتاری کے لیے گئی تھی. میں نے عرض کیا کہ پچھلے اگست میں رینجرز نے اور پولیس نے ایم کیو ایم کے 150 سے زیادہ کارکنان اور آفس بیئرز کو گرفتار کیا. سیکٹر آفیسز پہ ہمارے چھاپے مارے. کہیں پر کوئی راکٹ لانچر چلانا یا رینجر یا پولیس پر اس طریقے سے اٹیک نہیں ہوا. تو ابھی بھی اگر کسی کے خلاف پولیس ایکشن کرنا چاہتی ہے, مقدمے ہیں, اور وہ اگر میرا کارکن بھی ہے تو بالکل اس کو پکڑیں. نہ میں راکٹ چلاؤں گا, نہ میں اینٹی ایئر کرافٹ چلاؤں گا, نہ میں بختر بند گاڑیوں کے اوپر حملے کروں گا, نہ ہونے لگے. تو اس لیے بات سپورٹ کرنے کی, بھائی لوگ مجھے چڑھانے کے لیے کہتے ہیں کہ جب لیاری میں آپریشن ہو رہا ہے تو عزیز آباد میں کیوں نہیں ہے. واٹ از آپریشن؟ مطلب ایک اگر کرمنل کی پریزنس ہے وہاں پر آپ اس کو پکڑیں, یہی ہونا چاہیے نا. ہم تو کہہ رہے ہیں مجرم کو مجرم کی طریقے سے ٹریٹ کیے. سپٹمبر کے مہینے میں 90 جو ایم کیو ایم کا ہیڈ کوارٹر ہے, 120 گز کی آبادی والا محلہ ہے, 4 120 گز کے بلاکس کے بعد رینجرز نے ریڈ کی, ایم کیو ایم کے کارکنان کو وہاں سے گرفتار کیا. لیکن کسی نے بھی آپ نے اس لیے نہیں سنا کیونکہ میں نے اس پر کوئی ہنگامہ آرائی نہیں کی, میں نے راکٹ لانچر نہیں چلایا یا میں نے وہاں محاصرہ نہیں کروا دیا. ایک بات اور جو آپ نے کی تھی نا, ایٹ ٹائمس پیپل اسٹارٹ بیہیونگ ویری نائیولی نا, جب کہتے ہیں طالبانائزیشن آپ نے بنا دیا, اللہ کرے میں جھوٹا ثابت ہوں یہاں طالبان کی, القاعدہ کی, ان ایکسٹریمسٹ کی پریزنس کے بارے میں, اور جو لوگوں کی خوش فہمی ہے وہ درست ثابت ہو کہ ایسا کچھ نہیں ہے. That's fine. To some extent میں بھی اگری کرتی ہوں کہ چلے طالبانائزیشن بھی رسپانسبل ہے کراچی کے حالات کے, لیکن کیا آپ کو نہیں لگتا کہ پولیٹیکل پارٹیز اور آلسو ایکولی رسپانسبل کہ اس وقت جو ہمارے شہر کے حالات ہیں ان میں اس کا کوئی ہاتھ نہیں ہے؟ نہیں بالکل ہیں پولیٹیکل پارٹیز, اس لیے